want to join? Yeah. अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खुशबाश होंगे, मज़े से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं और माशाल्लाह से रमज़ानुल मुबारक तकरीबन अब तो समझे एक दिन की दूरी पे ही है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने इतना बाबरकतों वाला महीना हमें दिया और हमें देखना नसीब फरमाया। तो जनाब, मेरी तरफ़ से आप सब लोगों को रमज़ानुल मुबारक की बहुत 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 ज़्यादा मुबारक है। अल्लाह ताला से दुआ है, दिली दुआ है हमारी कि अल्लाह ताला हम सब की दुआओं को, इबादत को कबूल और मंजूर फ़रमाए। अल्लाह ताला हम सब पे अपनी रहमत, करम और बरकत नाज़िल फ़रमाए। इस महीने के सदक़े हमारे गुनाहों को माफ़ फ़रमाए और सब पे अपना करम करे, अपनी रहमतों की बारिश करे। आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब देखें, बहार का मौसम भी साथ ही आ गया है। इन फूलों को देखें तो यूँ लग रहा है जैसे ज़िंदगी वाकई कुछ पता नहीं चलता कब बदल जाती है। मैं यहाँ पे अक्सर आती जाती रहती हूँ। इस जगह को मैंने वीरान भी देखा है, ग्रीन भी देखा है। अब देखें, यहाँ पे सारे हर तरफ फूल निकल आए हैं और इनको देख के इतना अच्छा एहसास हो रहा था कि वाकई ज़िंदगी बदल जाती है। ज़िंदगी में सदा टाइम एक जैसा नहीं रहता, वक्त बदलते देर नहीं लगती। अल्लाह ताला अगर ख़ज़ां लेके आता है तो बेशक बहार भी लेके आता है। वो बड़ा गफ़ूर और रहीम है बेशक। तो जनाब, मैं लेके आई हूँ बच्चों को यहाँ लाइब्रेरी। बच्चों के साथ तो टाइम स्पेंड करना बहुत ही ज़रूरी है और एवरी वीकेंड या वीक में एक दिन हमारी लाइब्रेरी में कोई ऐसी एक्टिविटीज़ स्पेशल ज़रूर होती हैं जो बच्चों से रिलेटेड होती हैं। तो आज यहाँ पे जनाब, यहाँ पे सिखा रहे हैं बच्चों को, बता रहे हैं डिफरेंट साउंड्स जो होते हैं ना, लाइक डिफरेंट आवाज़ें, कि कोई चीज़ है वो किस तरह की साउंड निकालती है। अगर हम उसको पुश करेंगे, उसको दबाएंगे, तो यहाँ डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स रखे हुए थे इन्होंने, जहाँ पे बच्चों को बता रहे थे कि एक चीज़ से कैसे आवाज़ निकलती है। अगर उसको शेक करें तो कैसी आएगी, कहीं उसको ज़ोर से मारेंगे तो कैसी आएगी। खैर, बच्चों के साथ अच्छा टाइम स्पेंड हो गया लाइब्रेरी में 2-3 घंटे। तो अच्छी उन्होंने मेरे दिमाग को ना हिलाया अच्छी तरह से। फिर मैं घर वापस आई तो रमज़ानुल मुबारक में बस अब एक ही दिन रह गए। तो आज मेरा लास्ट दिन था घर के काम करने का। सफाइयाँ जो थी, ख़ास तौर पे स्पेशली किचन को मैंने ज़रा पेंडिंग पे रखा हुआ था कि इसको मैं 1 या 2 दिन पहले अच्छे से साफ़ करूँगी, ताकि ज़्यादा नहीं तो चलो वीक 1.5 वीक तो मेरा गुज़र ही जाएगा ना। तो यहाँ देखें ज़रा वॉशिंग मशीन का क्या हाल हुआ है। तकरीबन 1 माह के बाद ही मैं, लाइक मेरी अम्मी जी की डेथ के बाद, मैं आज ही किचन को ज़रा डीप क्लीनिंग करने लगी थी। ये फिर मैंने पाउडर इसके अंदर, ये पाउडर डालने के बाद मैंने इसको टाइमिंग लगाई है 60 डिग्री के ऊपर मैंने इसको सेट कर दिया था। और उसके बाद देख लें जी क्या हालात हुए पड़े हैं। डेली बेसिस पे तो जो क्लीनिंग है वो हो ही रही थी, साथ साथ चल रही थी, लेकिन जो एक डीप वाली क्लीनिंग होती है ना, वो रहती थी। तो फिर यहाँ पे किचन छोटे छोटे तो हैं, फिर मुझे अच्छा नहीं लग रहा था कि मैं एक तरफ से चीज़ें उठाऊँ दूसरी तरफ करूँ। फिर मैंने हिम्मत की और दिल बड़ा करके सारी चीज़ें नीचे उतार ली और बस जी स्टार्ट हो गई। और बस फिर देखते जाएँ आहिस्ता आहिस्ता। वो कहते हैं ना, घर में एक काम खोल लेना, उसको शुरू कर लें तो वो इतना बढ़ जाता है ना कि बस फिर वो ना करते बंदा सोचता है ये भी कर लो, ये भी कर लो, कुछ नहीं होता, लगे हाथों ये भी हो जाए। लेकिन मैं कहती हूँ इस तरह ना करें। मुझे ये बड़ी परेशानी की बात लगती है। उस टाइम तो बंदा कर लेता है, लेकिन जो बंदे के बाद में हालात होते हैं ना, बस छोड़ दें। फिर ये तो फिर रात को पता चलता है या नेक्स्ट डे समझ आती है कि क्या क्या आपने कल किया था। लेकिन खैर, काम तो ज़ाहिर बात है करने हैं। हमारे घर में अगर कोई मेहमान भी आता है ना, मैं यही सोच रही थी, तो हम कितनी सफाइयाँ करते हैं, कुकिंग करते हैं, हर चीज़ जो है उसको साफ़ करते हैं, इवन कि फ़्रिज तक साफ़ करते हैं। तो खैर, यहाँ पे मैंने थोड़ी देर के लिए ब्रेक ली थी क्योंकि मैं बहुत थक गई थी और बच्चों के काम भी बार बार आ रहे थे। क्या कहते हैं ना, वो केस आ रहा था, कोई लामा आ रहा था, इधर से ये हो गया, वो टूट गया, वो फट गया, उसने मेरा ब्लैंकेट ले लिया। तो मैंने सोचा थोड़ी देर में ज़रा कॉफ़ी पीऊँ, मेरा दिमाग थोड़ा सेट हो, रिफ़्रेशमेंट मिले और थोड़ी देर बच्चों के पास भी बैठ जाऊँ। तो खैर, मैं बात कर रही थी जहाँ पे ख़त्म की थी वहीं से कंटिन्यू करते हैं कि जब हमारे घर कोई गेस्ट आता है तो हम कितनी सफाइयाँ करते हैं, कितने इंतज़ामात करते हैं, प्लानिंग करते हैं। तो भाई रमज़ान भी इसी तरह है ना, ये भी तो हमारे लिए एक मेहमान ही है ना। पूरे साल में जस्ट इसने 1 महीने के लिए आना होता है और फिर इतनी रहमतें बरकतें हमारे लिए लेके आता है।
تو بالکل یہ خوشی ہے، ہم تو خوشی خوشی سے صفائیاں کرتے ہیں۔ بلکہ میں کسی ایک ویڈیو میں کمنٹ پڑھ رہی تھی کہ سارے لوگ اپنا صفائیوں پہ لگے ہوئے ہیں اور کھانے بنا بنا کے رکھ رہے ہیں۔ تو جناب یہ خوشی کا اظہار ہے نا ہمارے لیے۔ بے شک ہم لوگ صفائیوں پہ نہیں رہیں گے، ہم لوگوں کو پتہ ہے عبادات بھی کریں گے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافیاں بھی مانگیں گے، دعائیں بھی مانگیں گے، لیکن یہ جو ہم کر رہے ہیں، ہر کوئی کر رہا ہے، یہ ہماری خوشی کا اظہار ہے۔ ہم اپنے دل سے خوش ہو رہے ہیں، تیاریاں کر رہے ہیں نا، خود کو بتا رہے ہیں بھی خاص مہمان ہے، ایک خاص مہینہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے جو رکھا ہے وہ آ رہا ہے، ہم اس کو سیلیبریٹ کریں گے، اس کو منائیں گے، اس کی رحمتوں سے فائدہ اٹھائیں گے۔ تو جناب یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے کہ اگر سب لوگ صفائیاں کر رہے ہیں یا سب لوگ کھانے بنا کے رکھ رہے ہیں تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے۔ مجھ سے زیادہ یقین کیجئے، مجھ سے زیادہ میرے بچے ایکسائٹیڈ ہیں۔ بے شک آپ کے گھر میں بھی ایسے ہی ہوتا ہوگا، مجھے ضرور بتائیے گا کہ اس موقع پہ آپ کے بچوں کی کیا ایکسائٹمنٹ ہے، وہ کیا سوچ رہے ہیں، ان کی کیا فیلنگز ہیں۔ میری بیٹی تو ابھی چھوٹی ہے لیکن اس کو اتنا کریز ہو رہا ہے نا کہ میں روزہ رکھوں گی، میں فاسٹنگ کروں گی۔ میری فرینڈز کہہ رہی ہیں تم چھوٹی ہو ابھی، تو میں نے کہا آپ بچوں والا رکھ لینا۔ تو جناب اگر یہ ہم سب کریں گے تو ہمارے بچے بھی دیکھیں گے نا، تو ہمارے بچے بھی کل کو کریں گے، اور یہ تو بہت اچھی بات ہے، ہمیں یہ سب کرنا چاہیے۔ تو خیر دیکھیں، دیکھنے میں تو یہ ویڈیو بالکل چھوٹی سی لگ رہی ہے لیکن میرے 3-4 گھنٹے لگے تھے اس کو صاف کرتے کرتے، بیچ میں بچوں کے کام بھی آ رہے تھے، اور یہاں پہ کیٹل جو تھی اس کو بھی میں نے اچھی طرح سے صاف کیا تھا، یا میں نے کچن والے جو وائپس ہوتے ہیں وہ یوز کیے ہیں کلیننگ والے، اس کو بھی پھر میں نے اچھے سے کلین کر لیا، اور ساری چیزیں لش لش کرنے لگ گئی۔ ایک دفعہ کی مجھے بات یاد آ گئی، میں نے فرسٹ ٹائم جب کیٹل واش کی تھی نا، تو جناب میں نے اس کو اتنا اچھے سے واش کر دیا کہ پانی اس کے اندر چلا گیا اور کیٹل نے کام کرنا چھوڑ دیا، اور کیٹل لیے ہوئے ابھی ہمیں 2 سے 3 ویک ہی ہوئے تھے۔ بس جی پھر الحمدللہ دیسی دماغ تھا تو تھوڑا چل گیا، پھر میں نے تھوڑی دیر کے لیے اس کو دھوپ میں رکھا، تب موسم بھی تھوڑا تھا گرمیوں کا، تو شکر ہے پھر کام کرنا شروع کر دیا اس نے۔ اب میں جب بھی کیٹل واش کرتی ہوں تو میں دھیان رکھتی ہوں کہ پانی اس کے اندر یا نیچے نہ زیادہ جائے۔ تو پھر یہاں پہ میں نے ٹوسٹر کو بھی صاف کر لیا، جتنا سا میں کر سکتی تھی اس کو نیچے ذرا کیا کہ اس کے اندر جتنے بھی بریڈ کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے وغیرہ ہیں نا وہ اندر رہ جاتے ہیں، گر جاتے ہیں، تو چلیں جتنا صاف ہو سکتا تھا اس کو میں نے اچھے سے کوشش کی کہ اچھی طرح سے کلین ہو جائے۔ سم ٹائم وہ ایک اسمیل سی آنے لگ جاتی ہے اگر زیادہ دیر تک بریڈ وغیرہ پڑے رہے نا۔ پھر میں نے واشنگ مشین کو کھولا، اس کو بھی اندر سے صاف کیا، اس کو کھول کے اس والے بٹن کو، اس کے اندر سے گندا پانی تھا وہ بھی نکالا، اور دیکھیں 1.5 گھنٹہ چلنے کے بعد واشنگ مشین کا ٹب کتنا اچھے سے صاف ہو گیا۔ باقی بھی میں نے ساری کلیننگ کر لی، یعنی کہ نہ کرتے نا سارا ہی صاف کر لیا، اور الحمدللہ صاف ہونے کے بعد سب کچھ اتنا اچھا لگ رہا تھا، اور میں دعا کر رہی تھی کہ اللہ یہ سب کچھ ایسے ہی رہے، نیٹ صاف کلین، لیکن یہ ہوتا نہیں ہے۔ ایون کہ صاف کرنے کے بعد جب میں نے کھانا بنایا تو اس کے بعد رات کو جب میں سونے کے لیے جا رہی تھی تو میں نے دیکھا تو کافی زیادہ جو نا میس تھوڑا تھوڑا پڑ چکا تھا سلیب وغیرہ پہ، کاؤنٹر ٹاپ پہ اور سائڈوں پہ بھی۔ خیر یہاں پہ ہو گئی ہے جناب ساری صفائیاں۔ اس کے بعد ہم نے سیلیبریشن کی۔ جب میری بیٹی بہت خوش ہوتی ہے نا تو وہ ڈھیر ساری کینڈلز جو ہے نا وہ جلاتی ہے، اس کو بہت شوق ہے ڈیفرنٹ کلرز کی کینڈلز جمع کرنے کا، اس کے پاس چھوٹی چھوٹی ڈیفرنٹ کلرز کی بہت سی کینڈلز ہیں، تو وہ خوش ہو رہی تھی کہ ہمارا کچن اتنا اچھے سے صاف ہو گیا ہے۔ پھر ہم نے سیلیبریشن کی کینڈلز جلا کے۔ چلیں جی، اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، ایک دفعہ پھر آپ سب کو میری طرف سے رمضان کی بہت بہت مبارک، اور اللہ تعالی ہم سب کی دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھے خیال۔ اللہ حافظ۔